Jazakallah. Amar, it's very important and valid questions. Since 1947, what we have done with forensic medicine, why it has not still been developed, why this subject is still a toddler in Pakistan, and we are far behind from India, Bangladesh, Iran. इसमें मैं कोई डी ग्रेड नहीं कर रहा, लेकिन फैक्ट्स हैं. लेकिन एट द सेम टाइम कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिनमें हम उनसे आगे भी हैं. मैं उसको इस तरह एक्सप्लेन करता हूं कि दुनिया में 3 किस्म के मेडिकल लीगल सिस्टम है. मैं मेडिकल लीगल सिस्टम की बात कर रहा हूं. सबसे पुराना जो है वो कॉर्नर सिस्टम है. उसके बाद जो कॉर्नर सिस्टम है वो यूके में है और यूएसए की कुछ स्टेट में है, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में भी है. फिर यूएसए में एक सिस्टम है जिसका नाम है मेडिकल एग्जामिनर सिस्टम. तीसरा है कॉन्टिनेंटल सिस्टम जो कि स्कैंडिनेवियन कंट्री में है. कॉर्नर सिस्टम में जो कॉर्नर है वो यहाँ तो एक लीगल एक्सपर्ट बंदा होता है या मेडिकल एक्सपर्ट बंदा होता है जो कि एक मखसूस क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के बाद जिसको नॉमिनेट या इलेक्ट किया जाता है. तमाम अननेचुरल डेथ, सस्पिशियस डेथ या जो मेडिकल ऑटोप्सी वाली भी हैं वो उसके नोटिस में लाई जाती हैं. फिर ये डिसाइड होता है कि इसकी ऑटोप्सी करने की जरूरत है कि नहीं. अगर वो मेडिकल लीगल केस है तो वो फोरेंसिक पैथोलॉजिस्ट करता है. अगर वो सिंपल मेडिकल ऑटोप्सी है तो वो पैथोलॉजिस्ट करता है जिसमें ट्रीटिंग डॉक्टर मौजूद होते हैं. जो मेडिकल एग्जामिनर सिस्टम है यूएसए में, उसमें मेडिकल एग्जामिनर बड़ा हाईली क्वालिफाइड पर्सन होता है जिसके नीचे पूरी टीम होती है, जिसमें क्राइम सीन एक्सपर्ट होता है, फोरेंसिक फोटोग्राफर होता है, ट्रेस एविडेंस एक्सपर्ट होता है, पुलिस भी होती है उसके साथ, जो कि सीन ऑफ क्राइम पे जाते हैं और वहां पर प्री ऑटोप्सी, फिर डिस्पैच ऑफ द बॉडी, फिर ऑटोप्सी और फिर पोस्ट ऑटोप्सी. और वहां हर स्टेट में अपना एक मेडिकल एग्जामिनर है जिसके नीचे असिस्टेंट मेडिकल एग्जामिनर्स होते हैं. जो कॉन्टिनेंटल सिस्टम है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, वो हमारे सिस्टम से मिलता जुलता है क्योंकि वहां पर भी मजिस्ट्रेट इंक्वेस्ट होती है और 2 डॉक्टर मिलके ऑटोप्सी करते हैं और मजिस्ट्रेट और पुलिस और पब्लिक प्रोसिक्यूटर और डॉक्टर, ये कॉम्बिनेशन बनता है. हमारे मुल्क में ये जो मेडिकल लीगल सिस्टम है ये इनहेरिटेड है इंग्लिश लॉ से. इंग्लिश ने जो मेडिकल लीगल सिस्टम यहाँ जब वो प्रवेल हुआ, जब हमने इनहेरिट किया, तो ये था बेसिकली पुलिस इंक्वेस्ट बेस्ड एंड मजिस्ट्रेट इंक्वेस्ट पे. क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है पाकिस्तान का 1898 का, उसके तहत जब अननेचुरल डेथ होती है सेक्शन 174 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, तो उसकी इतला उस इलाके के जिसकी हदूद में ये वाकया होता है उस पुलिस को दी जाती है. पुलिस इलाका मजिस्ट्रेट को इतला करती है, मौके पे जाती है, प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन करती है और बॉडी को शिफ्ट करती है टू द नियरेस्ट मेडिकल मैन फॉर डिटर्मिनेशन ऑफ कॉज ऑफ डेथ. अगर उसको डाउट हो, उसकी मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा. जो एक्सुमेशन है वो प्योरली कोर्ट ऑर्डर से होती है. अब उसमें भी पुलिस रूल में लिखा हुआ है कि अगर 3 हफ्ते से ज्यादा दफनाए हुए हो गया तो पुलिस वाला मेडिकल मैन से मशवरा करे कि इस एक्सुमेशन का फायदा है कि नहीं है. लेकिन ये चीजें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही. यहाँ 6 महीने, साल, 2 साल बाद भी एक्सुमेशन हो रही हैं.
اب یہ سسٹم ڈیولپ کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ جب پاکستان بنا تو ہمیں پتہ ہے ہمارے پاس 1-2 میڈیکل کالج تھے. سر میں آپ کو 1 منٹ اور کے لیے انٹرپٹ کروں گا سر. ایگزومیشن کے پوائنٹ آف ویو سے یعنی پاکستان کا جو قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایگزومیشن آپ 3 ہفتے تک کر سکتے ہیں. 3 ہفتے کے بعد اگر کرنی ہے تو آپ کو نہیں، یہ پاکستان کا قانون نہیں کہتا. یہ پولیس رول میں ایک سیکشن ہے 25 مجھے ایگزیکٹ اس کا نمبر یاد نہیں ہے اس وقت. وہ کہتا ہے کہ اگر دفنائے ہوئے 3 ہفتے سے زیادہ ہو گئے ہیں تو ایگزومیشن سے پہلے میڈیکل مین سے مشورہ کر لیا جائے. ادروائز پاکستان میں ان لمیٹڈ ہے، کوئی بھی بندہ کسی وقت ایگزومیشن کی درخواست دے سکتا ہے، کورٹ اس کے آرڈر کر سکتی ہے. انگلینڈ اور فرانس میں ایک جگہ 20 سال اور ایک جگہ 15 سال کی حد مقرر ہے کہ اس کے بعد ایگزومیشن نہیں ہو سکتی اگر اتنا فوتگی کو عرصہ ہو جائے. پاکستان میں یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے سر. تھینک یو سر. اب جب یہ پاکستان بنا، ہمیں جو میڈیکل سسٹم ملا اس میں میڈیسن سرجری تھی. آپ کو پتا ہے کہ نیورو سرجری، سائیکالوجی، ڈرماٹولوجی، کارڈیک سرجری، پیڈیاٹرکس جو ہے، یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ بعد میں ڈیولپ ہوئیں. اب دنیا میں تو پیڈیاٹرک نیوناٹولوجسٹ بھی ہیں، پیڈیاٹرک نیورولوجسٹ بھی ہیں، پیڈیاٹرک سائیکالوجسٹ بھی ہیں. وہاں پر تو اسپیشلٹی، سب اسپیشلٹی، پھر سب اسپیشلٹی. فورینزک میڈیسن کا کوئی وجود نہیں تھا جب پاکستان بنا. اس سبجیکٹ کو یہ پہلے 4th ایئر میں تھا، پھر یہ 3rd ایئر میں آیا. 4th ایئر میں کیوں تھا؟ MBBS کے کورس میں یہ 4th ایئر میں یہ اس لیے تھا کہ یہ ایک سوچی سمجھی رائے تھی کہ جس نے فورینزک میڈیسن سیکھنی ہے اس کو اس سے پہلے انیٹمی، فزیالوجی، فارماکالوجی، پیتھالوجی آنی چاہیے. اس کے بغیر وہ فورینزک میڈیسن سیکھ نہیں سکتا. لیکن اس کے بعد پھر یہ 3rd ایئر میں آ گیا اور 1979 یا 75 سے پہلے تک پارٹ ٹائم ٹیچر، وہ جو سرجن جنرل پنجاب ہوتا تھا یا سرجن میڈیکل لیگل پنجاب ہوتا تھا یا جو پولیس سرجن ہوتا تھا، وہ آ کے یہاں پارٹ ٹائم لیکچرز لیا کرتے تھے. ایز سچ سبجیکٹ اسپیشلسٹ بھی کوئی نہیں تھا. سر 1 منٹ میں انٹرپٹ کروں گا آپ کو یہاں پہ. سر یہ بتائیے گا کہ جو سرجن میڈیکو لیگل پنجاب یا پولیس سرجن تھا اس وقت جب فورینزک میڈیسن 4th ایئر میں پڑھائی جاتی تھی، اس کے لیے کوالیفیکیشن کیا تھی اور وہ کیسے لگتے تھے سرجن؟ سمپل MBBS DPH، یہ پبلک ہیلتھ والے وہ ڈاکٹرز ہوتے تھے. ایکسپیرینس بیس پہ وہ 20 گریڈ کی میرا خیال پوسٹ تھی. اس کا نام پہلے پولیس سرجن پنجاب رہا، پھر ویسٹ پاکستان پولیس سرجن رہا، پھر سرجن جنرل بھی محل رہا. اب اس پوسٹ کا نام سرجن میڈیکل لیگل پنجاب ہے. پہلے اس سرجن جو پولیس سرجن تھا، تمام انیشل ریکروٹمنٹ کی میڈیکل ایگزامینیشن اس کے ذمہ ہوتا تھا.